पीटीआई हमेशा एक प्रोपेगेंडा सेल है उनके पास, और उस सेल को वो ऑर्गेनाइज तरीके से लोगों को की तौहीन करने के लिए, लोगों को डिफेम करने के लिए ये सब इस्तेमाल करते हैं। और आज उसका सबूत जो है वो कोर्ट के सामने पेश हुआ कि एक मोहतरमा खातून जो है, जो मेरे केस के अंदर मुलजमा है, उनके जो शौहर हैं, उनकी एक जोंग का कोई फ्रेंचाइज है, और उस जोंग की फ्रेंचाइज को जो है, नहीं पहले तो जो एक उनके पास नंबर आया जो कहा जा रहा था कि उस खातून है वो उसको यूज़ कर रही हैं, जब उसको ट्रेस करते करते वो पहुँचे तो पता चला कि वो बसंतपुरा में एक जोंग की फ्रेंचाइज है जिसको उनके शौहर चलाते हैं। और वहाँ तक जब हालात पहुँचे तो पता चला कि उस एक खातून के नाम के ऊपर 500 सिम्स जारी हुई है, जो ऑलरेडी एक अलग से एक मुकदमा है। 500 सिम्स जो है वो उस एक खातून के नाम पे, 500 सिम उसके शौहर के नाम पे जारी हुई है। ये सिम्स क्या करती हैं? ये है वो इनेक्सेस जो समझने की और जो हम आपको बताने की कोशिश कर रहे थे, आज वो सबूत के साथ सामने आया। इन सिम्स के ऊपर जो है लोगों को ब्लैकमेल किया जाता है, इन सिम्स के ऊपर ट्विटर अकाउंट्स बनते हैं, इन सिम्स के ऊपर जो है मुख्तलिफ सोशल मीडिया की जो है वो अकाउंट्स बनाकर वहाँ से बदतमीज़ी, गाली, धमकी, ये सब जो है ये इस्तेमाल होता है, और ये है एक एनेक्सिस। और जब ये सब सुन रही थी तो मैं सोच रही थी कि भाई ये तो सोच से भी ज़्यादा ख़तरनाक और सियाने हैं। और एक तरफ आप उनका भाषण देखेंगे, हम मजलूम, हम मासूम, हमारे साथ सियासी इंतकाम हो रहा है, हमें जो है वो हमारे घरों पे छापे पड़े हैं, ना करो इस तरह की गैर कानूनी हरकतें। अब सवाल ये है कि 500 सिमें उस खातून के नाम पे, 500 सिमें उसके मियाँ के नाम पे, ये सब जो है वो ये पीटीआई के इस प्रोपेगेंडा सेल को जो है वो दी जाती हैं, और वहाँ से फिर ये पूरा काम शुरू होता है। तभी तो वो बीबी बाहर नहीं आती, उसके घर वालों के ऊपर मुझे तकलीफ होती है जब मुझे पता चलता है कि उसके वालिद के ऊपर या उनके घर के ऊपर जो है वो रेड हुआ है। अगर वो मासूम हो और उसने ये सब ना किया हो, उसका एनेक्सिस ना हो, तो वो बाहर आ गई होती। वो कहती कि भाई मैं तो बिल्कुल मैंने कोई गुनाह नहीं किया, मैं कोर्ट के सामने सरेंडर कर रही हूँ। वो नहीं कर रही, आज भी नहीं कर रही। और आज भी जो है वो केपीके हाउस का भी दोबारा नाम लिया गया कि उस केपीके हाउस के अंदर जो है वो शेल्टर मिलता है इन मुलजमान को। सो ये एक जो नेक्सस सामने आया है, ये भी अब भी अगर किसी को समझ नहीं आता कि ये कैसे ऑपरेट करते हैं, अगर अब भी आपको ये मतलब वो बहुत है जी, उनकी प्रेजेंस बहुत है सोशल मीडिया पे, ऐसे है प्रेजेंस। जब 500 फेक अकाउंट्स बने होंगे ना एक बंदे के नाम पे, ऐसे होती है प्रेजेंस। हमारे पास ना फेक अकाउंट्स हैं, ना हमें बनाने हैं, और ना हम उस तरफ जाना चाहते हैं। अब मेरी अब जो है, और ना मेरा मैंने कई दफ़ा आके कहा है कि मेरा बिल्कुल केस पर्सन स्पेसिफिक नहीं है, ना मैं किसी ABCD को ना जानती हूँ, ना उसको टारगेट करना चाहती हूँ। मेरा केस ये है कि इस केस के ज़रिए जो मेरे साथ हुआ है वो किसी और औरत के साथ ना हो। अब जो लीगल प्रोसीडिंग्स शुरू होंगी, मैं तवक्को करती हूँ कि उस फुल जो अब प्रोसीडिंग्स हैं उसके अंदर कोई रूल्स और रेगुलेशंस की तरफ हम जा सकेंगे। अगर इन तमाम सोशल मीडिया जो साइट्स हैं, अगर ये सब जो सारे मीडियम्स हैं, अगर इनको इस्तेमाल करना है तो इनको रूल्स रेगुलेशंस के तहत होना चाहिए। मेरे वकील साहब ने वो आज उनको मौका नहीं मिला। ब्राज़ील के अंदर जो है, ब्राज़ील ने एक्स के ख़िलाफ़ जो है, चूँकि एक्स उनको भी रिस्पॉन्ड नहीं करता था, और एक्स जो है वो उनके बारे में भी जो शिकायत होती थी उसको एंटरटेन नहीं करता था, उन्होंने बंद कर दिया। अब कितने मिलियन? 35 मिलियन एक्स ने जो है वो डैमेजेस पे किए हैं ब्राज़ील की हुकूमत को, और अब वो रूल्स रेगुलेशंस के तहत जो है ब्राज़ील के अंदर जो है वो काम करेंगे। ये पाकिस्तान में भी होना चाहिए। जो कुछ गलत हो रहा है एक्स के ऊपर, एक्स को उसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। और आज एक और वकील साहब जो है वो पेश हुए कोर्ट के अंदर मेरे ही केस में, और उन्होंने कहा कि उन्होंने एक्स की पाबंदी के ख़िलाफ़ जो है वो 2 पिटिशंस जो हैं वो ऑलरेडी कोर्ट के अंदर मौजूद हैं। उसके ऊपर चीफ साहिबा ने शायद अंदिया दिया है कि उसके ऊपर वो फुल बेंच जो है वो बनाने जा रही हैं। सो ये है मेरे आने का मकसद, जो मैं सुबह सुबह सारे कामकाज छोड़ के आपको सबको याद कराने के लिए आ जाती हूँ। मेरे लिए आसान नहीं है कि मेरा एक फ़ेक वीडियो आई थी, जिसको भूल जाता है उसको भी याद आ जाता है, लेकिन ये मेरा वो जिहाद है जो मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह ताला किसी ना किसी साइड पे जाएगा। ABC को उठाना, उस ABCD के जो है उसके ऊपर कोई उसके साथ कोई सियासी इंतकाम लेना होता तो मैं कोर्ट पे नहीं आ रही होती। मैं वज़ीर हूँ एक हुकूमत की, मेरे पास वसाइल हैं,
میرے پاس پولیس ہے. سیاسی انتقام لینا ہوتا میں بڑی آسانی سے چپ چپیتے لے لیتی, کسی کو پتہ بھی نہ چلتا. میرا مقصد یہ ہے ہی نہیں. میرا مقصد یہ ہے کہ اس ملک کے اندر جو سوشل میڈیا کو ایک شتر بے مہار پہ ایک پروپیگنڈا سیلز استعمال کرتے ہیں, جس کی آج میں نے آپ کو اگزامپل بھی بتا دی کہ یہ 500 سمز جو ہیں یہ کوئی خدمت خلق کے لیے نہیں بنی ہوئی ہیں. یہ 500 سمز جو ہیں یہ خدمت خلق نہیں کر رہی, یہ فساد کر رہی ہیں. نکلو باہر آؤ اور اکساؤ ملک کے خلاف, جو ہے ملک کو بند کرو, پھر جھوٹی باتیں کرو, گولیاں لگ گئیں, فلانا ہو گیا, اور ایک جو ہے وہ ملک کے اندر ایک ہیجان پیدا کرنے کی جو حکومت ہے اس کے خلاف ایک بغاوت کی اور وہ جہاد کی ترغیب دی جاتی ہے. یہ قطعی طور پر ناقابل قبول ہے. اور اگر میرے کیس کے ذریعے یہ سب چیزیں سٹریم لائن ہو جائیں تو یقین مانیں میں اپنے آپ کو شاباش دوں گی کہ میں نے کچھ اچھا کام کیا ہے. بیٹا یہ پرابلم یہ ہے کہ ہم تو قوانین بناتے ہیں, ڈیفیمیشن بھی بنایا تھا, تو یقیناً اس کو امپلیمنٹ کرنا حکومت کے لیے بھی اور سب کے لیے جو ہے وہ زیادہ آسان ہوگا. اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ تمام جماعتیں جو ہیں فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے اکٹھی ہوئی ہیں اور پی ٹی آئی والوں کی جانب سے جو اس کو بائیکاٹ. دیکھیں بھائی, جو فلسطین ہے اس کا کیس کس کے خلاف ہے؟ اسرائیل کے خلاف. تو جو اسرائیل ہے اس کے خلاف نہیں جا سکتے نا. بات سمجھے, بچے پل رہے ہیں ان کے پیسوں کے اوپر. جب گولڈ سمتھ کی فیملی کے اوپر جو پیسوں کے اوپر بچے پل رہے ہیں, اور جو بچے ہم نے ایکسیپٹ کیے ہوئے ہیں وہ بھی پل رہے ہیں, جو نہیں ایکسیپٹ کی وہ بھی پل رہی ہے, تو پھر بھائی مطلب ان کے خلاف تو نہیں جا سکتے نا. یہ ہے بھارتی وزیر خارجہ کو کہنا کہ ہمارے آ جاؤ ذرا احتجاج میں آ کے ہمیں فیسیلیٹیٹ کرو ملک کے خلاف نعرے لگانے کے لیے, اداروں کے خلاف بغاوت پہ لوگوں کو اکسانے کے لیے. اور دوسری طرف فلسطین جو ہے جہاں پر جینوسائیڈ ہو رہی ہے, جہاں پہ بچے بڑے بزرگ عورتیں مر رہے ہیں, وہاں پر یہ بیٹھ نہیں سکتے. سو یہ ہے اصل چہرہ. اللہ کرے قوم کو نظر آ جائے. کورٹ ہائی کورٹ ہو یا سپریم کورٹ ہو, کورٹ ہوتی ہے بھائی. اور پھر یہ ہے کہ سپریم کورٹ الٹیمیٹ فورم ہوتا ہے. مجھے نہیں پتا وہاں پہ پورا پروسیجر اڈاپٹ کیا گیا تھا یا نہیں کیا تھا. یہ جو پناما میں ہوا تھا نا کہ سیدھا آپ لے جائیں سپریم کورٹ کے اندر, اور نیچے والے فورم جو ہے جہاں اپیل کا حق ہے, جہاں پر ڈسکشن ہونی چاہیے, جہاں سب کچھ ہونا چاہیے, اس کو آپ جو ہے وہ سپرسیڈ کر دیں. تو میں جو کنسرنڈ ہائی کورٹ ہے میں اس کے اندر آئی ہوں. یہ بھی سوال پوچھو نا, کیس ہوتا ہے پورے پاکستان میں, جاتا پشاور ہائی کورٹ میں, بھائی اس پہ بھی بتا دو مجھے. کئی پورے پاکستان میں کسی بھی جگہ پر کوئی پرابلم ہوگا, سب سے پہلے جو ہمیشہ مجھے وکیل, میں بھی وکیل ہوں, جو مجھے پڑھایا گیا تھا یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلا کویشچن جو ہے وہ جورسڈکشن کا ہوتا تھا. سب سے پہلے وکیل جا کے جورسڈکشن پہ بات کرتے تھے کہ جورسڈکشن بنتی ہے یا نہیں بنتی ہے. اب تو ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے, جورسڈکشن کی بات ہی نہیں ہوتی. سو میں اپنی جورسڈکشن کے اندر آئی ہوں اور میں نے یہ کہا تھا کہ جیسے ان کو یہ فیسلٹی ہے کہ یہ پشاور بھی چلے جاتے ہیں, اسلام آباد سے بھی ضمانتیں لے آتے ہیں, کیس لاہور کا پنجاب کا ہوتا ہے. اگر مجھے ضرورت پڑی میں ہر ہائی کورٹ میں جاؤں گی, اور اب اگر اس کے بعد بھی ضرورت پڑی میں سپریم کورٹ بھی جانے کے لیے تیار ہوں. لیکن اس کیس کو کسی نہ کسی منطقی انجام تک انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پہنچاؤں گی, چونکہ یہ ایک نیشنل سروس ہوگی جو اس ملک کے لیے, اس ملک کے استحکام کے لیے بہت ضروری ہے. ہمارا ملک ترقی کر رہا ہے, ہم تھوڑا اتنی محنت ہو رہی ہے, آپ وزیر اعظم محنت کر رہے ہیں, ہم آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک فساد برپا کرو, ملک میں ہیجان پیدا کرو, اور یہ ایس سی او سے پہلے یہ سب تماشا یہ کوئی اتفاقاً نہیں ہو رہا, یہ پوری پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے. یہ جو پلاننگ ہے نا, جو مسکرینٹس ہے, ان کے ساتھ وہی ہونا چاہیے جو دہشت گردوں کے ساتھ ہوتا ہے.